अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम फ़र्रुख शराज है। मेरा ताल्लुक़ ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज़ से है। नाज़रीन, एक दफ़ा दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हैं एक नई वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज़ का हमेशा से एक नुक्ता नज़र रहा है कि वो ये है कि हम आपकी ज़िंदगियों में किस तरह से आसानी पैदा कर सकते हैं। हम आपके लिए क्या कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे आपके चेहरों के ऊपर मुस्कुराहट फैल सके। हम क्या ऐसा कर सकते हैं कि जिससे आपकी आने वाली नस्लों को भी फ़ायदा हो सके। तो इंशाअल्लाह ताला हम इसी मकसद को लेके आगे चलेंगे और हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि आपके लिए क्या स्पेशल हम लेके आए हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो जो हम बना रहे हैं, हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स ने हमें रब्ता किया था और उन्होंने कहा था क्योंकि ब्लू वर्ल्ड सिटी की ऑफ़र्स ख़त्म हो गई हुई हैं तो अभी भी हम लोग जो है वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो आप हमें कोई और ऑप्शन अगर मौजूद है तो आप बताएं। तो बिल्कुल हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी ऑफ़र्स जो हैं वो ख़त्म हो गई हुई हैं और कौन कौन सी ऑफ़र्स हम आपके लिए नई लेके आए हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है। इंशाअल्लाह ताला आपको इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, बहुत सारा फ़ायदा मिलने वाला है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको ये पसंद आए तो अपने जानने वाले लोगों के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। तो नाज़रीन, वीडियो में जाने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे हुए बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। जी नाज़रीन, तो आप देख सकते हैं कि ब्लू वर्ल्ड ऑफिस की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से 3 मरला के ऊपर एक डिस्काउंट ऑफ़र दी गई थी जिसकी लास्ट डेट थी 30 सितंबर 2020। उसके अंदर आप जो है अगर इस डेट के अंदर अगर आप 3 मरला की फ़ाइल ख़रीदते हैं, अपने नाम के ऊपर उसको फिल करके ब्लू वर्ल्ड सिटी के ऑफिस में सबमिट करते हैं तो आपकी ये वाली फ़ाइल 3 मरला से 3.5 मरला में कन्वर्ट हो जाती है। और उसका एक और बहुत बड़ा बेनिफिट जो है वो ये था कि जो 3 मरला की कॉस्ट ऑफ लैंड है वो है 5,94,000, जो 3.5 मरला की कॉस्ट ऑफ लैंड है वो है 7,50,000। तो इस ऑफ़र के मुताबिक आपको 3 मरला की कीमत में 3.5 मरला जगह जो है वो मिलती थी। इसमें ये है कि 3.5 मरला, देखिए 2 इसमें चीज़ें हो गई। एक तो ये है कि आपको आधा मरला जो है वो ज़मीन ज़्यादा मिल गई, दूसरा आपको 7.5 लाख की बजाय 5,94,000 देना था। और इसके साथ साथ हम आपको डाउन पेमेंट के ऊपर भी डिस्काउंट ऑफ़र कर रहे थे। इसके अलावा हम आपको इस इंस्टॉलमेंट की मद में जो इसकी मर्जिंग होती है वो भी हम आपको ऑफ़र कर रहे हैं। तो नाज़रीन, ये जो सारी चीज़ें हैं इसकी डेट जो है पहले 30 सितंबर थी जो कि एक्सटेंड हो के 25 अक्टूबर की 25 तारीख अक्टूबर 25 2020 तक बढ़ा दी गई है। आप तमाम की तमाम ऑफ़र्स ये जो अभी आपके सामने नज़र आ रही हैं स्क्रीन के ऊपर, आप इनको अगेन अवेल कर सकते हैं 25 अक्टूबर 2020 तक। नाज़रीन, हम जितनी भी ऑफ़र्स आपको इस वक्त दे रहे हैं इन सब को हम कंसोलिडेट करके आपको वीडियो के एंड के ऊपर बताएंगे कि किस किस कटिंग के ऊपर आपको कौन कौन सी ऑफ़र मिल रही है। नाज़रीन, ज़ेरे नज़र तस्वीर जो है इसमें आप देख सकते हैं कि हमने ऑफ़र्स आपको दी थी ओवरसीज़ ब्लॉक के बारे में। ओवरसीज़ ब्लॉक जिसकी सबसे छोटी कटिंग 7 मरला की है, इसके अंदर हमने 7 मरला, 10 मरला, 14 मरला, 1 कनाल और 2 कनाल की जो कटिंग्स हैं उन सब के ऊपर आपको ऑफ़र्स दी थी। ये ऑफ़र्स क्या थी? सबसे पहली ऑफ़र थी डिस्काउंट ऑन डाउन पेमेंट। जितनी भी कटिंग्स मैंने गिनवाई हैं सब की डाउन पेमेंट जो है उसके ऊपर हम आपको डिस्काउंट दे रहे थे। दूसरी जो ऑफ़र है वो है डिस्काउंट ऑन इंस्टॉलमेंट्स। तीसरी जो थी वो ऑफ़र जो थी वो उसमें डिस्काउंट जो है आप ले सकते थे हमारे से डाउन पेमेंट के ऊपर प्लस इंस्टॉलमेंट के ऊपर। और जो चौथी और आखिरी हमारी ऑफ़र थी उसके अंदर ये था कि अगर आप 50% या 100% आप कॉस्ट ऑफ लैंड को क्लियर करते हैं तो उसके ऊपर आपको हम बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा बेनिफिट दे रहे थे। वो बेनिफिट तो ख़त्म हो गया हुआ है, लेकिन 10% अगर 100% आप पेमेंट करते हैं तो कंपनी की तरफ से जो 10% छूट है वो अभी भी बाकी है। लेकिन जो इंस्टॉलमेंट की सूरत में, मर्जिंग की सूरत में जो डिस्काउंट था वो ख़त्म हो गया हुआ है। नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि कौन कौन सी ऑफ़र्स ख़त्म हैं और कौन कौन सी अभी भी अवेलेबल हैं। जी नाज़रीन, तो जैसा कि हमने आपको बताया था, डिस्काउंट ऑन इंस्टॉलमेंट जिसको मर्जिंग वाला भी बोलते हैं, ये वाली ऑफ़र ख़त्म हो चुकी हुई है।
یہ 30 سپٹمبر کو آفر ختم ہو گئی تھی. یہ جتنے بھی کراس لگے ہوئے ہیں یہ ساری کی ساری آفرز 30 سپٹمبر 2020 کو ختم ہو گئی تھی. اس کے بعد دوسری آپشن جو ہم نے آپ کو دی تھی ڈسکاؤنٹ آن ڈاؤن پیمنٹ پلس انسٹالمنٹس، یہ والی آفر بھی ختم ہو گئی ہے. اب آپ مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں کلب تھیں، دونوں اکٹھی تھیں، یہ ایک آفر تھی، تو جب یہ انسٹالمنٹ والی مرجنگ والی آفر ختم ہوگی تو یہ بھی آٹومیٹیکلی ختم ہو گئی. اس کے علاوہ تیسری آپشن جو تھی وہ یہ تھی کہ ڈسکاؤنٹ آن کاسٹ آف لینڈ. اس میں 100% اگر آپ پے کرتے ہیں یا 50% پے کرتے ہیں تو مرجنگ کی صورت میں آپ کو اس میں بے تحاشا فائدہ ملا ہے. بہت سارے ہمارے کسٹمرز ہیں، بہت سارے کلائنٹس ہیں جنہوں نے لاکھوں کی صورت میں اس والی آفر سے فائدہ اٹھایا ہے. تو ناظرین یہ والی جن کے اوپر کراس لگا ہوا ہے یہ ساری کی ساری آفرز اب اویلیبل نہیں ہیں، یہ آفرز ختم کر دی گئی ہیں کمپنی کی طرف سے. اب ہم بڑھتے ہیں اس چیز کی طرف جو کہ ہمارے پاس اویلیبل موجود ہیں، ہم ان آفرز کی بات کرتے ہیں. ناظرین سب سے پہلے ہم بات کریں گے 3 مرلہ کی. 3 مرلہ کے اندر جو آفر ابھی اویلیبل ہے ہمارے پاس وہ یہ ہے، جیسا کہ ہم نے بتایا تھا ایز از آفر جو 30 سپٹمبر کو ختم ہونی تھی اس کی ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے، وہ اب 25 اکتوبر 2020 تک وہ آفر اب چلے گی. اس آفر کے مطابق آپ جو ہے 3 مرلہ کی فائل اگر خریدتے ہیں تو آپ کو 3.5 مرلہ کی الاٹمنٹ ہوگی. اس کے علاوہ آپ کو 7.5 لاکھ روپیہ نہیں دینا ہوگا، آپ کو 5,95,000 روپیہ ہی دینا ہوگا تو آپ کو 3.5 مرلہ جگہ مل جائے گی. ہم آپ کو اگر آپ ہم سے ٹرانسپیرنٹ پراپرٹی سے یہ اگر آپ خریدتے ہیں، ہم سے فائل خریدتے ہیں تو ہم آپ کو ڈاؤن پیمنٹ کے اوپر 20% ڈسکاؤنٹ دیں گے، اور اسی طرح سے ہی اگر آپ ہم سے مرجنگ لیتے ہیں تو مرجنگ میں بھی آپ کو 20% ڈسکاؤنٹ دیں گے. جیسا کہ ناظرین ہماری ویڈیو کا ٹاپک بھی آج یہی تھا کہ ایسی آفرز ہم آپ کے لیے لے کے آئیں جو کہ آپ کی جیب پہ ہلکی ہوں اور جن سے آپ کو میکسیمم بینیفٹ ہو سکے. تو ناظرین آج ہم اسی سلسلے میں یہ والی ایک ویڈیو بنا رہے ہیں. وی آر ہوپ فل کہ انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا. تو ناظرین اگلی جو ہماری آفر ہے وہ ہے 5 مرلہ جرنل بلاک کی. 5 مرلہ جرنل بلاک جو ہے وہ نئی کٹنگ ہے. نئی کٹنگ کے اوپر جس کی قیمت جس کی کاسٹ آف لینڈ جو ہے وہ 9,90,000 روپیہ ہے. اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے 99,000 روپیہ اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے. آپ ہم سے ڈاؤن پیمنٹ کے اوپر 35% ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں. اگلی آفر جو ہے ہماری وہ اوورسیز بلاک کے لیے ہے. اوورسیز بلاک کی 7 مرلہ کے اوپر مرجنگ تو ختم ہو چکی ہوئی ہے، انسٹالمنٹ والی آفرز تو ختم ہو چکی ہوئی ہیں، لیکن ہم آپ کی آسانی کے لیے ابھی بھی آپ کو ڈاؤن پیمنٹ کے اوپر 20% جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ دیں گے. اس کے علاوہ اوورسیز بلاک کی 10 مرلہ اور 1 کنال کی اگر آپ کٹنگ ہم سے لیتے ہیں خریدتے ہیں تو ہم آپ کو ان کی بھی جو ڈاؤن پیمنٹ ہوگی اس کے اوپر آپ کو 15% ڈسکاؤنٹ ہم یہاں پہ بھی آفر کر رہے ہیں. تو ناظرین اگر ہم نٹشل میں دیکھیں تو یہ دیکھیں آپ کے لیے پھر بھی ہم نے کتنی زبردست ایک آفرز جو ہیں ان کو کریٹ کر لیا ہے، جس میں ہم نے 3 مرلہ کو بھی کور کر لیا، جس میں ہم نے 5 مرلہ جنرل بلاک کو بھی کور کر لیا، جس میں ہم نے اوورسیز کے 7 مرلہ کو بھی کور کر لیا، اوورسیز کے 10 مرلہ اور 1 کنال کو بھی ہم نے کور کر لیا. تو ناظرین ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم موجود ہے، ابھی بھی آپ بہت زیادہ لیٹ نہیں ہوئے ہیں. یہ آفرز جو ہم نے آپ کو دی ہے ناظرین ایک چیز ہم یہاں پہ آپ کو بتاتے جائیں کہ یہ آفرز بھی بہت لمبے چوڑے ٹائم کے لیے نہیں ہوں گی. جس طرح سے آپ کے ہاتھ سے پچھلی آفرز نکل گئی ہیں یہ آفرز بھی نکل جائیں گی اگر آپ مزید ڈیلے کریں گے. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ڈیلے مت کریں. اگر آپ کا ارادہ ہے کہ آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں بلو ورلڈ سٹی میں تو آپ فوراً سے ڈیسائیڈ کریں، ہمارے دیے گئے نمبرز کے اوپر ہمارے ساتھ رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو بہترین سروسز پرووائڈ کریں گے. ناظرین جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں آپ سے ریکویسٹ کی تھی کہ وی آر ہوپ فل کہ یہ آپ کو ویڈیو جو ہے انشاءاللہ بہت پسند آئے گی. اس ویڈیو کو اپنے عزیز و اقارب جاننے والے لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجئے گا تاکہ اگر کسی کا کوئی بینیفٹ ہو سکے گا، اگر کسی کا کوئی فائدہ ہو سکے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کا اجر اللہ پاک آپ کو بھی دے گا. ناظرین ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے بہترین سے بہترین چیز لے کے آئیں اور ایسی چیز لے کے آئیں جس میں آپ کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو سکے. بس ناظرین آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے، اپنی دعاؤں میں ہمیں آپ نے خصوصی طور پہ یاد رکھنا ہے. اسی کے ساتھ ہی ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. ناظرین انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.